ताना न दे। मैं समझता हूं हमारे पाकोड़ की ये बहू बेटियां, हमारे पाकोड़ के ये बच्चे, मैंने इनसे गुफ्तगू की है, मैंने इनसे बात की है, ये हिंदी जानते हैं, ये अंग्रेजी जानते हैं, ये जनाब आली मैथमेटिक्स जानते हैं, ज्योग्राफी जानते हैं, पढ़ते हैं, स्कूल्स भी हैं, पढ़ते हैं। मैंने इनसे पूछा नमाज पढ़ने का तरीका मालूम है, दीन इस्लाम के बारे में कुछ तुम्हें जानकारी है, अल्लाह रसूल के बारे में तुम जानते हो? रब्बे जुल जलाल की कसम है, बच्चों ने कहा हम कुरान से नावाकिफ हैं, हमें कुरान नहीं आता, हम कमाई करते हैं, हम अपनी बहनों को, यहां मौलवी साहब रहता है, उस मौलवी साहब को पैसे देकर हम अपनी बहन को कुरान पढ़ाते हैं। अल्लाह अल्लाह। और मेरी माँ बहनों, तुम्हें भी नाज करना चाहिए अपने भाइयों पर कि वो रेलवे में चाय बेचता है, चंद पैसे कमाकर तुम्हारी तालीम पर, तुम्हें तालीम देने के लिए वो मेहनत और मजदूरी करके तुम्हारी तालीम पे सर्फ करता है। लोगों, उलमाए किराम बैठे हैं और बिहार के जिम्मेदारान उलमा बैठे हैं, यहां मशाइख बंगाल के, बिहार के, झारखंड के और यूपी के और बंगाल के हर जगह के उलमा बैठे हैं। मैं इनसे दरखास्त करूंगा, करारदाद में पास किया जा चुका है कि तालीमी इदारे कायम किए जाएं। मेरे भाइयों, अरे बड़े बड़े दारुल उलूम कायम कर रहे हो ठीक है, लेकिन इस झारखंड की धरती पर भी कोई दारुल उलूम बनना चाहिए। बोलो बनना चाहिए कि नहीं बनना चाहिए? बोलो बनना चाहिए कि नहीं बनना चाहिए? हाथ उठा करके बोलो। और उसके लिए तुम कुर्बानी देने के लिए तैयार हो कि नहीं तैयार हो? हम जमीयत अहले हदीस के अपने रहबरान से, कौम के अपने रहनुमाओं से बड़े अदब और एहतराम के साथ ये दरखास्त कर रहे हैं कि मेरे रहनुमाओं, इन बेचारे माँ बहनों के ऊपर रहम करो, इन्हें कुरान नहीं मालूम है, ये अल्लाह की जुबान, कुरान की जुबान से नावाकिफ हैं, ये अपने नबी की जुबान से नावाकिफ हैं, इन्हें कुरान पढ़ने वाला बना दो। अल्लाह की कसम मेरे मुसलमान भाइयों, अल्लाह अज़्ज़ व जल ने फरमाया है कि तुम गम न करो, वला तहनु वला तहज़नु व अंतुमुल आलौना इन कुंतुम मोमिनीन, तुम्हारे सीनों के अंदर कुरान की शमे रोशन होंगी, अल्लाह और उसके रसूल की तालीमात के चिराग जगमगाएंगे, अल्लाह तुम्हें हर एक के ऊपर गलबा अता फरमाएगा। इन्हें हिंदी मालूम है, इन्हें सब मालूम है, लेकिन इन्हें नहीं मालूम है तो रब का कलाम नहीं मालूम है, हमारे नबी हजरत मोहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान नहीं मालूम है। बोलो इसकी जरूरत है तुम्हें कि नहीं जरूरत है? कितने मुसलमान हैं उन्हें यह पता नहीं वजू कैसे कैसे टूटता है, कितनी माए बहनें हैं और कितने भाई और हमारे बुजुर्ग हैं जो कब्र की नजर होते जा रहे हैं, मरते जा रहे हैं, इन्हें यह पता नहीं कि नमाज कैसे पढ़ी जाए, वजू कैसे बनाया जाए, रुकू कैसे किया जाए, सजदे कैसे किए जाएं, कुरान में क्या लिखा है, रब ने हमें क्या तालीमात दी हैं। ये वो लोग हैं, किसी जमाने में इन्होंने अंग्रेजों के मुकाबले में यही पाकोड़ की सरजमीन और यही झारखंड के ये इलाके और यही बिहार पटना सादिकपुर का ये इलाका कि हमारे असलाफ ने और इन्हीं के आबा अजदाद ने, इन्हीं के बाप दादाओं ने, ये जो आज हमारे सामने बैठे हुए हैं, जिन्हें साजिश के तहत, मैं ये नहीं कहता, मैं कहता हूं साजिश के तहत इन बेचारों के ऊपर जबरदस्ती फक्र और फाका को लाद दिया गया है और ये हुकूमतों ने लादा है, ये गवर्नमेंट ने लादा है ताकि इस जमीन से कभी मुजाहिदे आजादी न पैदा हो सके। हुकूमतों को पता है, बातिल परस्तों को इल्म है कि ये जमीन अपनी छाती में बहुत अक्सीर रखती है, नुस्खे कीमिया रखती है, यहां से पैदा होने वाला नौजवान भारत को आजाद करवा सकता है, यहां से पैदा होने वाला नौजवान मुल्क को आजादी का तमगा दे सकता है, यहां से पैदा होने वाला नौजवान अपनी छातियों पर टैंक के गोले खा सकता है। इसलिए बातिल हुकूमतों ने, मुशरिक हुकूमतों ने और तन के गोरे मन के काले ईस्ट इंडिया कंपनी के एजेंटों ने भारत माता का नाम लेकर, भारत से मोहब्बत का दावा करके यहां के असली नागरिकों को और यहां के असली मुजाहिदीन को, जिन्होंने हिंदुस्तान को आजाद किया, जिनके बाप दादाओं ने हिंदुस्तान को आजाद किया और अंग्रेजों से आमने सामने जहाद किया, लड़ाई लड़ी, जबरदस्ती उनको फक्र फाका उनके ऊपर थोपा गया, तालीम से बेगाना किया गया, मदारिस और स्कूल से महरूम किया गया, ताकि आइंदा इसकी राख से कोई चिंगारी शोले जवाला बनकर इनके कुफ्र के और बातिल निजाम और कानून के ऐवानों को खाकिस्तर न कर दे।
تمہیں پتا ہے تمہیں کس کس طرح سے مٹانے کی کوششیں کی جا رہی ہیں اور کس کس طرح سے. تم کیا سمجھتے ہو؟ تم یہ سمجھتے ہو انگریزی پڑھ کر تم بہت بڑے ہو جاؤ گے؟ سائنس پڑھ کر تم بہت بڑے وہ ہو جاؤ گے؟ تمہیں کار چاہیے؟ بولو کس لیے مرتے ہو؟ کار چاہیے، چمکتی ہوئی کاریں، بلڈنگیں چاہیے. اسی لیے نا چوریاں کرتے ہو، بدماشیاں کرتے ہو، اسی لیے دین سے منہ پھیرتے ہو نا. تم یہ چاہتے ہو. یہ سب ہاتھ کی میل ہے، یہ سب ہاتھ کی میل ہے. اس کی کوئی حقیقت نہیں ہے، اس کی کوئی حقیقت نہیں ہے میرے عزیزوں، میرے دوستو. اور تم کہتے ہو ہم انگریزی پڑھ کر، انگریزی سوٹ بوٹ چڑھا کر، انگریزی بول کر ہم دنیا میں. واللہ یہ میرا دعویٰ ہے، بیٹھے ہوئی ہیں علماء اکرام، طلبہ بھی، تم جتنی بھی تعلیم حاصل کر لو گے، یہ وہ تعلیم ہے جس کو تمہارے سروں پر تن کے گورے من کے کالوں نے مسلط کیا ہے. جو تعلیم تمہیں سرداری کا حکم، سرداریت، قیادت، بادشاہت نہیں دے سکتی. یہ ودیا، یہ شکشا، یہ تعلیم تمہیں مرتے دم تک غلامیت کا درس دیتی رہے گی. مرتے دم تک تم غلام رہو گے. ایس سر بیرسٹر بن گئے، اپنے سے اوپر جو ایس سر نو سر کرتے رہو گے. پولیس آفیسر بن گئے، ایس سر نو سر کرتے رہو گے. وہ ڈی ایم سے ڈرتا ہے، وہ منسٹر سے ڈرتا ہے، وہ وزیر سے ڈرتا ہے. ایس سر وس سر سجدے رکوع سب کرتے کہ نہیں کرتے؟ بولو. جو تمہارے اوپر ڈنڈے برساتے ہیں، پیچھے ان کے اوپر بھی ڈنڈے برسائے جاتے ہیں. ان کے بھی بلے کھلنے کا ڈر رہتا ہے. یہاں یہ وہ تعلیم ہے، یہ وہ ایجوکیشن ہے جو تمہارے اوپر اسکول کے نام پر مسلط کیا گیا ہے تاکہ تم غلام رہو. غلام ابن الغلام، غلام باپ بھی غلام، بیٹا بھی غلام. غلام کی تعلیم. اور تمہیں سرداری کی تعلیم کہاں ملے گی پتا ہے؟ آؤ، سرداری کی تعلیم تمہیں کہاں ملے گی؟ اسلام سکھاتا ہے. کس میں ملے گی تمہیں؟ بولو. رب کے قرآن میں اور محمد الرسول اللہ. زور سے کہو صلی اللہ علیہ وسلم. میری ماں و بہنوں، تم تک میری آواز پہنچ رہی ہے. تمہاری آواز یہاں پہنچے نہ پہنچے، فرشتوں تک اپنی آواز لکھا دو. کہو صلی اللہ علیہ وسلم. کہو صلی اللہ. ہاں، تمہیں سرداریت عطا کر سکتی ہے، تمہیں حکمرانی دے سکتی ہے تو صرف ایک چیز ہے، اور وہ ہے رب کا قرآن اور حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان. تم اس کا علم حاصل کرو. دیکھو، میں تمہیں ایک مثال سے سمجھاؤں. تم مسلمان ہو. تم کون ہو؟ بولو. مسلمان ہو. اور مسلمان اللہ کے ہاں بہت معزز اور محترم ہوتا ہے. اسلام ایک حقیقت ہے. تم نے اسلام کے بشے میں بہت ساری جانکاری ڈاکٹر ذاکر نائک سے، دوسرے اسکالر سے، علماء سے، مشائخ سے تم نے حاصل کر لی ہے. میں اس پہ نہیں جانا چاہتا. لیکن اسلام ایک حقیقت ہے، اور اسلام کے علاوہ جتنے بھی جھوٹے دھرم ہیں سارے کے سارے جھوٹے ہیں. ایک سچا دھرم آکاش سے اترا ہوا، اللہ کا دیا ہوا، کون سا دھرم ہے؟ بولو. اسلام ہے. اور سنو، صرف یہ دو پیر کے چلنے والے جانور ہی لا الہ یہی مسلمان نہیں ہیں، یہ زمین بھی مسلمان ہے. بولو، ہے کہ نہیں؟ کیوں مسلمان ہیں؟ کیوں مسلمان ہے؟ کیوں مسلمان ہے؟ کبھی آپ نے سوچا؟ تم نے سوچا ہوگا مسلمان ہے اللہ نے بنایا ہوگا. اللہ نے تمہیں بھی تو بنایا ہے، لیکن تم میں کچھ مسلمان ہیں، کچھ کافر ہیں. کیوں؟ تم مسلمان کیوں ہو اور دوسرا مسلمان کیوں نہیں ہے؟ تمہاری طرح ناک، تمہاری طرح آنکھیں، تمہاری طرح زبان، تمہاری طرح کان، وہ بھی انسان، تم بھی انسان، لیکن ایک انسان کہتا میں مسلمان اور دوسرا مسلمان نہیں. کیوں؟ اس لیے مسلمان تم اپنے آپ کو کہلاتے ہو کہ تم یہ دعویٰ کرتے ہو کہ تم ایک اللہ کے، ایک ایشور کی آگیا کا پالن کرتے ہو. تمہارے سینوں میں ایشور واد ہے، ایک اللہ کی